अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। कुर्बे क़यामत की 10 बड़ी इलामात में से एक इलामत दज्जाल का ज़ाहिर होना भी है। दज्जाल का फितना तारीख़ इंसानी की इब्तिदा से लेकर इंतहा तक तमाम फितनों से बड़ा फितना और ख़तरनाक फितना होगा, जिसकी बड़ाई और शिद्दत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि हर नबी ने अपने दौर में अपनी अपनी उम्मत को दज्जाल के फितने से डराया था। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम दज्जाल के मुतालिक आपको मालूमात फराहम करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आप लोगों से दरख्वास्त है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरह की मालूमाती वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। हज़रत अबू अमा फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको खुतबा दिया। हज़रत अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब से अल्लाह ताला ने औलादे आदम को पैदा किया है उस वक्त से अब तक दज्जाल के फितने से बढ़कर कोई फितना पैदा नहीं फरमाया। तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम अपनी उम्मतों को दज्जाल से खौफ दिलाते रहे हैं, क्योंकि तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम के आखिर में मैं हूँ और तुम भी आखिरी उम्मत, इसलिए दज्जाल तुम ही लोगों में से पैदा होगा। अगर वो मेरी ज़िंदगी में ज़ाहिर हो जाता तो मैं तुम सब की जानिब से उसका मुकाबला करता, लेकिन चूँकि वो मेरे बाद ज़ाहिर होगा इसलिए हर शख्स अपने नफ्स की जानिब से अपना बचाव खुद करेगा। अल्लाह मेरी जानिब से उसका मुहाफ़िज़ होगा। सुनो, दज्जाल शाम और इराक के माबैन मकाम खुला से होगा और अपने दाएँ बाएँ मुल्कों में फसाद फैलाएगा। ऐ अल्लाह के बंदो, ईमान पर साबित कदम रहना। मैं तुमको उसकी वो हालत सुनाता हूँ जो मुझसे पहले किसी ने भी बयान नहीं की है। पहले तो वो नबूवत का दावा करेगा, तो फिर कहेगा मैं खुदा हूँ। नाउज़ु बिल्लाह, तो मरने से पहले खुदा को नहीं देख सकते, फिर दज्जाल कैसे खुदा हुआ। इसके अलावा वो काना होगा, और मुसलमानों तुम्हारा रब काना नहीं। उसकी पेशानी पर काफ फे वे लिखा होगा। जैसे हर मोमिन आलिम हो या जाहिल सब पढ़ लेंगे। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बस जब दज्जाल वीराने पर से गुजरेगा तो उसे हुक्म देगा कि अपने ख़जाने निकाल लो, तो उसके ख़जाने उसकी ऐसी इत्तिबा करेंगे जैसे शहद की मक्खियाँ अपने सरदार की इत्तिबा करती हैं। और उसके साथ जन्नत और दोज़ख भी होगी, लेकिन हकीकत में वो जन्नत दोज़ख होगी और दोज़ख जन्नत होगी। तो जो शख्स उसकी दोज़ख में डाला जाए उसे चाहिए कि सूरत काफ की इब्तिदाई आयात पढ़े, तो वो दोज़ख उसके लिए ऐसा ही बाग हो जाएगी जैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर हुई थी। उसका एक फितरा ये भी होगा कि वो देहाती से कहेगा, अगर मैं तेरे माँ बाप को जिंदा कर दूँ तो तू क्या मुझे खुदा मानेगा? वो कहेगा हाँ। तो दो शयातीन उसके माँ बाप की सूरत बनाकर आ जाएंगे और उसे कहेंगे कि बेटा इसकी इताअत करो, ये तेरा रब है। और एक फितना यह है कि एक शख्स को मार कर और चीर कर उसके दो टुकड़े कर देगा और कहेगा, देखो मैं इस बंदे को अब मिलाता हूँ, तो क्या इसके बाद भी मेरे अलावा कोई दूसरा खुदा को मानोगे? अल्लाह ताला उस दज्जाल का फितना पूरा करने के लिए उसे दोबारा जिंदा कर देगा। दज्जाल उसे पूछेगा, तेरा रब कौन है? तो वो कहेगा, मेरा रब अल्लाह है और तू खुदा का दुश्मन दज्जाल है। खुदा की कसम, अब तो मुझे तेरे दज्जाल होने का पूरा यकीन हो गया है। और दज्जाल का एक फितना ये भी होगा, दज्जाल आसमान को हुक्म करेगा तो मींह बरसाएगा और ज़मीन को हुक्म देगा तो वो सब्ज़ा उगाएगी। सिवाय मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना के कोई खित्ता सरज़मीन ऐसा ना होगा जहाँ दज्जाल ना पहुँचा होगा। मक्का और मदीना में दाखिल होते वक्त फरिश्ते उसको नंगी तलवारों से रोक लेंगे। फिर दज्जाल एक छोटी सी सुरख पहाड़ी के करीब मुकीम हो जाएगा। हदीस पाक में है कि हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम मुल्क के बंदोबस्त में ही मसरूफ़ होंगे कि अफवाह उड़ेगी कि दज्जाल ने मुसलमानों पर तबाही डाल दी है। इस खबर को सुनते ही हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम मुल्क शाम की तरफ तैयारी फरमाएंगे और इस खबर की तहकीक के लिए 5 या 9 सवार भेजेंगे, जिनके बारे में हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, इन मुजाहिदीन के नाम मैं जानता हूँ, उनके बाप दादाओं के नाम भी जानता हूँ और उनके घोड़ों के रंग भी जानता हूँ। वो उस ज़माने के रुए ज़मीन के आदमियों से बेहतरीन होंगे। वो दज्जाल को कहीं नहीं पाएंगे और वापस आकर हज़रत इमाम महदी अलैहिस्सलाम को खबर देंगे कि ये अफवाह गलत है, और उसके बाद फिर कुछ दिन के बाद दज्जाल ज़ाहिर हो जाएगा। दोस्तों, दज्जाल कौम यहूद में से होगा। उसके पैरोकारों की अक्सरियत यहूदी और ख़वातीन पर मुश्तमिल होगी। वो नौजवान मर्द होगा और भारी भरकम जिस्म, सुर्ख रंगत का मालिक होगा। अवाम में उसका लक़ब मसीह होगा और वो एक आँख से काना होगा। उसके बाल छोटे और घुंघरियाले होंगे। सवारी में एक बड़ा गधा होगा। अवलन उसका ज़हूर मुल्क इराक व शाम के दरमियान में होगा, जहाँ नबूवत और रिसालत का दावा करता होगा। फिर वहाँ से अस्फ़हान चला जाएगा। यहाँ इसके हमरा 70,000 यहूदी होंगे। यहीं से वो खुदाई का दावा करके चारों तरफ फसाद बर्पा करेगा और ज़मीन के अक्सर मकामात पर गश्त करके लोगों से अपने आप को खुदा मनवाएगा। लोगों की आजमाइश के लिए खुदा वंदे करीम उससे बड़े अजीब व गरीब काम जारी करवाएगा। उसकी पेशानी पर लफ्ज़ काफ फे रे लिखा होगा।
جس کی شناخت صرف اہل ایمان ہی کر سکیں گے۔ اس کے ساتھ ایک آگ ہوگی جس کو دوزخ سے تعبیر کرے گا، اور ایک باغ ہوگا جس کو وہ اپنی جنت کہے گا۔ مخالفین کو آگ میں اور موافقین کو جنت میں ڈالے گا۔ اس کے پاس کھانے پینے کی چیزوں کا بہت بڑا ذخیرہ ہوگا، جس کو چاہے گا دے گا۔ جو فرقہ اس کا مخالف ہوگا تو اس سے اشیاء مذکور بند کر دے گا۔ اس قسم کی بہت سی تکلیفیں مسلمانوں کو پہنچائے گا، مگر خدا کے فضل سے اور اللہ کے ذکر و تسبیح و تقدیس مسلمانوں کو کھانے پینے کا کام دے گی۔ اس کے ظاہر ہونے سے 2 سال پہلے قحط رہ چکا ہوگا، اور تیسرے سال دوران قحط ہی اس کا ظہور ہوگا۔ زمین کے مدفون خزانے اس کے حکم سے اس کے ہمراہ ہو جائیں گے۔ بعض آدمیوں سے کہے گا میں تمہارے ماں باپ کو زندہ کر سکتا ہوں، اس لیے تم کو چاہیے کہ میری یہ قدرت دیکھ کر میری خدائی کا یقین کر لو۔ اور اس حالت میں بہت سے ممالک پر اس کا گزر ہوگا، یہاں تک کہ وہ جب سرحد یمن میں پہنچے گا تو بہت سے بد دین لوگ اس کے ساتھ ہو جائیں گے، تو وہاں سے واپس ہو کر مکہ مکرمہ کے قریب مقیم ہو جائے گا، مگر محافظ فرشتوں کی وجہ سے مکہ شریف میں داخل نہیں ہو سکے گا، اور پھر مدینہ منورہ کی طرف رخ کرے گا، اور اس وقت مدینہ منورہ کے 7 دروازے ہوں گے۔ ہر دروازے کی محافظت کے لیے خدا بند کریم 2 فرشتے متعین فرمائے گا، جن کے ڈر سے دجال کی فوج مدینہ منورہ میں داخل نہیں ہو سکے گی، اور مدینہ منورہ میں 3 دفعہ زلزلے آئیں گے، جس کی وجہ سے بد عقیدہ منافق لوگ خوف کی وجہ سے شہر سے نکل کر دجال کے پھندے میں پھنس جائیں گے۔ اس وقت مدینہ منورہ سے ایک بزرگ دجال سے مناظرہ کرنے کے لیے نکلیں گے، اور دجال سے کہیں گے کہ تو وہی دجال ملعون ہے جس کی ہم کو اللہ کے محبوب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خبر دی تھی۔ تو دجال غصے میں آ کر اس بزرگ کو آرے سے چیر کر اس کے 2 ٹکڑے علیحدہ علیحدہ پھینک دے گا، اور پھر اپنے دعوے خدائی کا لوگوں کو یقین دلانے کے لیے اس بزرگ کے ٹکڑوں کو پھر زندہ کر دے گا۔ لیکن وہ بزرگ پھر زندہ ہونے کے بعد دجال کو کہیں گے اب تو مجھ کو پورا یقین ہو گیا ہے کہ تو وہی مردود دجال ہے۔ دجال پھر غصے میں آ کر اس بزرگ کو ذبح کرنے کا حکم دے گا، لیکن اب ناکام ہوگا، اور پھر اس بزرگ کو اپنی تیار ہوئی دوزخ میں ڈال دے گا، لیکن وہ آگ خدا بند کریم کی قدرت سے ان بزرگوں کے لیے گلزار بن جائے گی۔ اس کے بعد دجال کسی بھی مردہ کو زندہ کرنے کی قدرت نہیں پائے گا، اور یہاں سے ملک شام کی طرف روانہ ہو جائے گا، اور اس کے وہاں جانے سے پہلے حضرت امام مہدی علیہ السلام دمشق آ چکے ہوں گے، اور دجال کے ساتھ جنگ کرنے کی تیاری کی، یعنی ترتیب فوج اور جنگی ساز و سامان تقسیم کریں گے کہ ایک دن لوگ نواز کی تیاری میں ہوں گے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 2 فرشتوں کے کندھوں پر تکیہ کیے آسمان سے دمشق کی جامع مسجد کے مشرقی مینارے پر جلوہ افروز ہوں گے، اور حضرت امام مہدی علیہ السلام سے ملاقات فرمائیں گے۔ امام مہدی نہایت انکساری اور خوش اخلاقی کے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ پیش آئیں گے اور فرمائیں گے کہ یا نبی اللہ امامت کیجیے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ارشاد فرمائیں گے کہ امامت تم ہی کرو، کیونکہ یہ عزت اسی امت کو خدا نے دی ہے۔ بس حضرت امام مہدی علیہ السلام نماز پڑھائیں گے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کی امامت میں ان کے پیچھے نماز پڑھیں گے۔ نماز سے فارغ ہو کر امام مہدی علیہ السلام پھر سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہیں گے یا نبی اللہ اب لشکر کا انتظام آپ کے سپرد ہے، جس طرح آپ چاہیں انجام دیں۔ تو وہ فرمائیں گے یہ کام آپ ہی انجام دیں، میں تو صرف دجال کو قتل کرنے کے لیے آیا ہوں، جس کا مارا جانا ہی میرے ہاتھ سے مقدر ہے۔ جب رات گزر جائے گی تو صبح کو حضرت امام مہدی علیہ السلام فوج کو لے کر میدان جنگ میں تشریف لائیں گے، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ میرے لیے گھوڑا اور نیزہ لاؤ تاکہ اس دجال ملعون کے شر سے زمین کو پاک کر دوں۔ بس حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال پر اور اسلامی فوج دجال کے لشکر پر حملہ آور ہوگی، اور خوب گھمسان کی جنگ ہوگی۔ اس وقت دم عیسوی میں یہ خاصیت ہوگی کہ جہاں تک آپ کی نظر جائے گی وہاں تک ہی دم عیسوی مار کرے گی، اور جس کافر تک آپ کا سانس پہنچے گا تو وہ وہیں نیست و نابود ہو جایا کرے گا۔ دجال آپ کا مقابلہ کرنے سے بھاگے گا، پھر آپ اس کا تعاقب کریں گے اور مقام لد میں جا لیں گے، اور نیزے سے اس کا کام تمام کر کے لوگوں پر اس کی ہلاکت کا اظہار کریں گے۔ اسلامی فوج دجال کے لشکر کی قتل و غارت میں مشغول ہو جائے گی، اور ان یہودیوں کو جو دجال کے لشکر میں ہوں گے ان کو اس وقت کوئی چیز پناہ نہیں دے۔ زمین پر دجال کے شر و فساد زمانہ تقریباً 40 روز تک رہے گا، اور ان 40 روز میں جن میں سے ایک دن 1 سال کے برابر، ایک دن 1 مہینے کے برابر، اور ایک دن 1 ہفتے کے برابر ہوگا، باقی دن عام دنوں کے برابر ہوں گے۔ دجال کا فتنہ ختم ہونے کے بعد حضرت امام مہدی اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام جن شہروں میں دجال نے فساد پھیلا رکھا تھا ان کا دورہ فرمائیں گے۔ دجال سے تکلیف اٹھائے ہوئے لوگوں کو خدا کے یہاں اجر عظیم ملنے کی خوشخبری دے کر دلاسا و تسلی دیں گے، اور اپنے انعام و اکرام سے ان کے دنیاوی نقصانات کی تلافی کریں گے۔